बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन, इनसाइड टीवी की खसूसी रमज़ान ट्रांसमिशन ज़ीनत रमज़ान में आपको खुशामदीद कहता हूँ। नाज़रीन, हदीस मुबारका है कि जन्नत के दरवाजे रमज़ान में खोल दिए जाते हैं और जहन्नम के दरवाजे बंद कर दिए जाते हैं और शैतान को जकड़ लिया जाता है। नाज़रीन, अल्लाह ताला ने एक दफ़ा फिर से हमें मौका दिया है कि हम अपने गुनाहों की मुआफ़ी मांग सकें, हम अल्लाह के यहाँ सजदा रेज़ हों, अल्लाह से अपने गुनाहों की माफ़ी मांगें। आज जो वबा फैली हुई है कोरोना वायरस, शायद हमें लगता है कि हमारे गुनाहों की सज़ा नहीं, लेकिन ऐसा ही है, ये हमें गुनाहों की सज़ा दी गई है। हमें एक दफ़ा झटका दिया गया है अल्लाह की तरफ से कि हम सीधी राह पर चल पड़ें। जिस राह पर हम चले थे वो राह गलत है, हमें अल्लाह की तरफ जाना होगा, अल्लाह को सजदा करना होगा, अल्लाह से मुआफ़ी मांगनी होगी। तो नाज़रीन, अपने प्रोग्राम को आगे बढ़ाते हैं और हमारे साथ आज जो नशिस्त में मौजूद हैं, हमारे साथ है डॉक्टर सोहेल यासीन रमज़ानी साहब। अस्सलामु अलैकुम सर। वालेकुम अस्सलाम व सर, कैसे मिजाज हैं आपके? अल्हम्दुलिल्लाह। और हमारे साथ नात ख्वाह मौजूद हैं हाजी जमाल कादरी चिश्ती साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। डॉक्टर साहब, मैं आपकी तरफ आऊँगा, आपसे प्रोग्राम का आगाज़ करूँगा। डॉक्टर साहब, बताइएगा रमज़ान की फजीलत आपकी नज़दीक क्या है? माशाअल्लाह, आपने बहुत खूबसूरत सवाल किया। सही अहादीस में आता है कि जब रमज़ान की पहली रात आती है तो जन्नत में एक हवा चलती है जिसका नाम है मैसरा। अच्छा। जब वो हवा चलती है तो उसके जो दरख्तों के पत्ते जन्नत के, जब वो आपस में खड़खड़ाते हैं तो अजीब किस्म की मौसीकी पैदा होती है। जब वो मौसीकी पैदा होती है तो सबको पता चल जाता है कि रमज़ान की पहली हो गई। जन्नत को सजा दिया जाता है अहले ईमान के लिए और दोज़ख को बंद कर दिया जाता है। शैतान को, शयातीन को बल्कि जकड़ दिया जाता है, उसके तमाम चेलों चांटों को पकड़ लिया जाता है ताकि वो अहले ईमान के इबादत में खलल न डाल सके। सुभान अल्लाह। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त इरशाद फरमाते हैं सूरह बकरा में, या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा अलैकुमुस सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीना मिन क़ब्लिकुम लअल्लकुम तत्तक़ून। या अय्युहल्लज़ीना, जब अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त किसी बड़े अहम बात का जब गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं, अहले ईमान से जब कोई बड़ा अहम पैगाम देते हैं तो आगाज़ करते हैं या अय्युहल्लज़ीना, ए वो लोगो जो ईमान लाए हो। तो फिर फरमाते हैं या अय्युहल्लज़ीना आमनू कुतिबा, लिख दिए गए हैं, तुम पर फर्ज कर दिए गए हैं। अलैकुम, अला का मतलब होता है पर और कुम का मतलब होता है तुम। जैसे हम कहते हैं अस्सलामु अलैकुम, आप पर सलामती हो, तुम पर सलामती हो, तो इसी तरह कुतिबा अलैकुम, तुम पर फर्ज कर दिए गए हैं। बहुत खूबसूरत बात। सियाम, सौम नहीं कहा, एक रोजा नहीं कहा, सियाम कहा, यानी एक से ज्यादा रोजे तुम पर फर्ज कर दिए गए हैं। किस लिए? लअल्लकुम, ताकि तुम बन जाओ तत्तकून, अल्लाह से डरने वाले, ताकि तुम तकवा इख्तियार करो, ताकि तुम मुत्तकी हो जाओ। अब ये इत्तका का लफ्ज़ जो है, इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि इत्तकाकुम, अल्लाह ताला कहते हैं कि तुम लोगों में से मेरे नज़दीक ज़्यादा तकरीम और इज़्ज़त वाला वो है जो मुझसे डरता ज़्यादा है। अल्लाहु अकबर। तो ये रोज़ा जो है वो अल्लाह के कुर्ब का ज़रिया है। जब हम उससे डरेंगे, अल्लाह ताला कहता है मैं तो इज़्ज़त तभी दूंगा जब मुझसे डरोगे। तो रोज़ा रखोगे तो तुम्हारे दरमियान तकवा पैदा होगा, जब तकवा पैदा होगा तो हम अल्लाह का कुर्ब हासिल करेंगे। ये थी रोज़े की, कुरान मजीद ने जो रोज़े के बारे में, फ़र्जियत के बारे में बताया। आका करीम अलैहिस्सलाम की एक तवील हदीस है। आप एक दफ़ा मस्जिद में तशरीफ़ लाए तो मंबर के पहले दर्जे पर कदम रखा तो आपने फरमाया आमीन। जब दूसरे पर कदम रखा तो फिर फरमाया आमीन। जब तीसरे पर कदम रखा तो फिर फरमाया आमीन। उसके बाद आपने खुतबा दिया। जैसे ही आप मंबर से नीचे उतरे तो सहाबा का रिज़वान अजमईन जो सरकार के लब हिलते थे तो उनके दिल की धड़कनें तेज़ हो जाया करती थी। उन्होंने कहा हुजूर, आज हमने आपसे एक ऐसी चीज़ देखी है जो इससे पहले कभी नहीं देखी। उन्होंने पूछा, हुजूर ने फरमाया क्या? कहने लगे जब आपने पहले दर्जे पर कदम रखा तो फरमाया आमीन, जब दूसरे पर रखा कदम तो फिर फरमाया आमीन, जब तीसरे पर कदम रखा तो फिर फरमाया आमीन। हमें इसकी वजह बताएं, हमें समझ नहीं आई। हुजूर ने फरमाया जब मैं मंबर की तरफ गया तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम तशरीफ लाए। जब मैंने पहले दर्जे पर कदम रखा तो जिब्राइल अलैहिस्सलाम ने अर्ज किया कि हलाक हो जाए वो शख्स जिसके सामने उसके माँ बाप दोनों या दोनों में से कोई एक बुढ़ापे को पहुंचे और वो उनकी खिदमत करके जन्नत हासिल ना करे। मैंने कहा आमीन।
پھر جب میں نے دوسرے درجے پر قدم رکھا تو جبرائیل السلام نے عرض کیا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جو آپ کا نام نامی اس میں گرامی سنے اور آپ پر درود پاک نہ پڑھے۔ میں نے کہا آمین۔ اب تیسری بات جو اب میں آپ سے عرض کرنے جا رہا تھا، جس کے لیے میں نے ساری گفتگو آپ کے سامنے پیش کی، وہ یہ تھی کہ آپ نے فرمایا کہ جب تیسرے درجے پر میں نے قدم رکھا تو حضرت جبرائیل علیہ السلام نے عرض کیا، آپ نے فرمایا کہ ہلاک ہو جائے وہ شخص جس کی زندگی میں رمضان شریف آئے اور وہ اس کے روزے رکھ کے اپنی بخشش کا سامان نہ کرے۔ میں نے کہا آمین۔ اب آپ اندازہ کیجئے کہ جبرائیل علیہ السلام کی دعا ہی کتنی سخت تھی کہ اوپر سے سرکار نے آمین کہہ کر مہر ثبت کر دی۔ تو اب ہمیں کتنا ضروری ہے کہ ہم رمضان کا احترام کریں، ہم رمضان کو اپنی زندگیوں میں جاری و ساری کریں۔ اب دیکھیں ہمارے ہاں ایک طریقہ ہے کہ ہم روزہ رکھتے ہیں نا، تو بس صبح روزہ رکھ لیا اور بند کر کے بیٹھ گئے، نہ ہم نے کوئی نیک کام کیا، نہ ہم نے برائیاں چھوڑی، ہم نے منہ کھانے کے لیے تو ضرور بند کر لیا لیکن بک بک کرنے کے لیے بند نہیں کیا۔ جھوٹ ویسے ہی چلتی رہی، چغلیاں ویسے ہی چلتی رہی، غیبت ویسے ہی چلتی رہی، جو فضول گوئی، جو بے حیائی کے کام میں جو بد کلامی تھی وہ ویسے ہی جاری رہی۔ جب یہ سارا کچھ جاری رہا تو آپ دیکھیے کہ روزے رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوا۔ پھر ہم نے روزہ رکھا اور سارا دن فلمیں دیکھتے رہے، اور یا تو سو گئے یا فلمیں دیکھتے رہے، شام افطاری کا ٹائم آیا تو کھانا کھانا شروع کر دیا، لو جی ہمارا روزہ ہو گیا۔ ایسے روزے کا کوئی فائدہ نہیں۔ ماشاءاللہ بہت اچھی بات کی ہے ڈاکٹر صاحب آپ نے، ہمیں اس پر عمل کرنا چاہیے، اگر اس پر عمل نہیں کریں گے ہمارے روزے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ ڈاکٹر صاحب اگر آپ کی اجازت ہو تو جمال صاحب آپ حضور کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کیجیے۔ جی جی ماشاءاللہ۔ سرکار کے اوصاف کا اظہار کریں گے، سرکار کے اوصاف کا اظہار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے۔ سرکار کی توصیف وظیفہ ہے زباں کا، سرکار کی توصیف وظیفہ ہے زباں کا، ارے یہ جرم اگر ہے تو کئی بار کریں گے، یہ جرم اگر ہے تو کئی بار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے۔ مشکل کا ہمیں قبر میں احساس نہ ہوگا، مشکل کا ہمیں قبر میں احساس نہ ہوگا، ہم سرور کونین کا دیدار کریں گے، ہم سرور کونین کا دیدار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے۔ جس روز کوئی اور مددگار نہ ہوگا، جس روز کوئی اور مددگار نہ ہوگا، اس روز شفاعت میری سرکار کریں گے، اس روز شفاعت میری سرکار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے،
ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے۔ جاؤ جو مدینے تو سنو کان لگا کر، جاؤ جو مدینے تو سنو کان لگا کر، سرکار کی باتیں در و دیوار کریں گے، سرکار کی باتیں در و دیوار کریں گے۔ ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے۔ اللہ بھی انہیں رکھے گا محبوب یقیناً، اللہ بھی انہیں رکھے گا محبوب یقیناً، اللہ کے محبوب سے جو پیار کریں گے، اللہ کے محبوب سے جو پیار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے۔ توصیف نبی ہوگی مقدر سے ظہوری، توصیف نبی ہوگی مقدر سے ظہوری، جو اہل محبت ہے وہ اظہار کریں گے، جو اہل محبت ہے وہ اظہار کریں گے۔ ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے، ہم پہ بھی کرم سید ابرار کریں گے۔